नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन की बात। मैं हूं आपका अपना मेज़बान हाफिज़ मोहम्मद ज़हीर अहमद। नाज़रीन करام, दीन की बात का जो प्रोग्राम है, दीन की जो बात है, वो जुमा और हफ्ता लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। दीन की जो बात है, हर तरह की जो बात है, चाहे वो दीन की बात हो, हजूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की बात हो, कुरान और हदीस की बात हो, हजूर अलैहिस्सलाम के बताए हुए असूलों की बात हो, अल्लाह ताला के अहकामात की बात हो, जो भी दीन की बात है। जिस तरह हमने पिछले हफ्ते में हमने एक मदरसे का आपको विज़िट करवाया है, और जहाँ पर दीन की बात होगी इंशाअल्लाह जो आवाज़ सिटी 49 है वो वहाँ तक पहुँचेगा, क्योंकि आवाज़ सिटी 49 का जो मकसद है वो यही है कि दीन की जो बात है वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाई जाए। और हमारी जो गुफ्तगू का जो सिलसिला है वो जो जिस मौजू पर चल रहा है वो नमाज का मौजू है। हमारा जो मकसद है, ज़रूरी मसाइल पर हम बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। हमारी कोशिश होती है तो जो ज़रूरी मसाइल हैं वो हमारे नाज़रीन तक जो है वो पहुँच जाएँ, और हम जो काम करते हैं, अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो वो नमाज हम हजूर अलैहिस्सलाम के बताए हुए असूलों के मुताबिक पढ़ें। अगर हम नमाज भी पढ़ते हैं, हम वज़ू भी करते हैं, अल्लाह ताला की इबादत भी करते हैं, लेकिन उनमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम अनजाने में छोड़ देते हैं, या उनको हम इजीली ले लेते हैं कि ये चीज़ें छोड़ने से क्या होगा। हम नमाज तो पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा रेज़ भी हो रहे हैं, हम अल्लाह ताला की बारगाह में रुकू और सुजूद कर रहे हैं, अल्लाह ताला की तस्बीह और तहलील भी कर रहे हैं, तो इन चीज़ों से क्या होगा। लेकिन यहाँ तक जो दीन की बात है वो यही है कि अगर हम ये छोटी छोटी चीज़ें अगर हम नहीं करेंगे, अगर हम छोड़ देंगे, तो हमारी नमाज जो है वो नहीं रहेगी, हमारी नमाज जो है वो जो है अदा नहीं होगी। और ये छोटी छोटी कौन सी चीज़ें हैं, ये बहुत ही अहम ज़रूरी हैं, क्योंकि अगर हम अल्लाह ताला की बारगाह में चले जाते हैं तो हम हजूर अलैहिस्सलाम के बताए हुए असूलों के मुताबिक, आपकी सुन्नत के मुताबिक, सहाबा इकराम की सुन्नत के मुताबिक अगर हम नमाज अदा करेंगे, जो उन्होंने हमारे तक दीन पहुंचाया है, जो सहाबा इकराम के जरिए, ताबीन के तबा ताबीन के जरिए, आइमा इकराम के लिए, मुहद्दिसीन के जरिए जो दीन हमारे तक पहुंचा है, वो हमारा काम है कि हम आप तक जो है ना वो पहुंचाएं। और ये जो आज का अहम मौजू है, ये भी नमाज के फराइज के बारे में है। हम नमाज पर ही गुफ्तगू करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि हम जो है आप तक जो ज़रूरी मसाइल हैं, नमाज के जो अंदर के फ़राइज़ हैं, जो नमाज के अंदर जिन चीज़ों की ज़रूरत है, या जो चीज़ें हम करते नहीं हैं, छोड़ देते हैं, उन चीज़ों से नमाज हमारी अदा होगी या नहीं होगी। आज का जो हमारा मौजू है वो इस बात पर हमारी गुफ्तगू होगी। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है वो हमारे चैनल बल्कि हमारे प्रोग्राम दीन की बात की जो प्रोग्राम की वो जान है, और वो सबसे ज़्यादा टाइम देने वाले हैं, और बड़े अच्छे बाइखलाक और बड़े अच्छे अंदाज में गुफ्तगू भी करते हैं, और मसाइल पर, और इन मसाइल पर बहुत ज़्यादा अबूर है। और मैं बारहा इन्हें जो है इन अहम मसाइल पर इसलिए बुलाता हूँ कि ये मसाइल जो है ना अच्छे अंदाज से जो है ना नाज़रीन तक पहुँचाते हैं, क्योंकि आलम दीन भी हैं, आलम दीन के बेटे भी हैं, और हमारे प्रोग्राम जिस तरह हमने पीछे जो है ना प्रोग्राम रमज़ान ट्रांसमिशन भी किया उनमें भी, और दीन की बात में भी ये हमारे बहुत ही ज़्यादा करीब है और बहुत ज़्यादा हमें टाइम देते हैं। मेरी मुराद जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना सुरूर अहमद नूरी साहब, बहुत शुक्रिया जनाब आपका, आपने आज फिर जो है ना आवाज़ सिटी 49 और दीन की बात को टाइम दिया। तो अल्लामा साहब, आज का जो हमारा मौजू है वो भी जो है ना नमाज के फ़राइज़ पर ही है, क्योंकि नमाज हम अदा तो करते हैं, हम अल्लाह ताला की बारगाह में चले जाते हैं। जैसे हमने वज़ू के बारे में भी गुफ्तगू की है, नमाज की शराइत के बारे में भी गुफ्तगू की। आज का जो हमारा मौजू है वो फ़राइज़ के बारे में है। सबसे पहले जो है ना आप हमें ये बताएं कि फ़राइज़ नमाज क्या हैं और कितने हैं, जो नमाज के अंदर है, जिनके छूट जाने से नमाज नहीं होगी, जो हम जो है ना हम इजीली ले लेते हैं, लेकिन वो हैं बहुत अहम। इसके बारे में वज़ाहत फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ ज़हीर साहब, आपकी बहुत मेहरबानी, और मैं आवाज़ सिटी 49 न्यूज़ से उन तमाम टीम का मशकूर हूँ। सबसे पहली बात ये कि इसमें आपने जो बात कही कि मुझे अबूर हासिल है, मुझे अबूर वगैरह हासिल कोई नहीं है, और हम तस्लीम करते हैं, मुझे अबूर वगैरह हासिल नहीं है। ये जो है मेरे जो है अल्लाह का फजल है, रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है आपकी जो है वो नज़र अनायत समझ लें
اور اس کے بعد میرے جو والدین ہیں اور میرے یہ اساتذہ ہیں، یہ ان کا کمال ہے، اور میں خصوصاً علماء کے جوتے جو ہے نا وہ سیدھے کرنے میں فخر محسوس کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں میں اس قابل نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں، مالک ہمیں حقیقی معنوں میں مجھے جو ہے نا وہ صحیح بات کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ کا سوال ہے کہ فرائض نماز کیا ہے اور کتنے ہیں، تو تمام احباب کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کے چینل کی وساطت سے، اکثر ہمارے دوستوں کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں بس نماز ہے جا کے اللہ اکبر کہہ دینے کا، پھر جا کے جی کھڑے ہو جانا، رکوع کرنا، سجدہ کرنا، سلام کرنا اور چلے آنا، تو ظاہری طور پر تو نماز کا یہی ہے۔ لیکن اگر ہم نماز کے اندر جب جاتے ہیں، نماز کی ادائیگی میں آتے ہیں، تو نماز کی ادائیگی کے اندر بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں سمجھ نہیں ہے۔ کچھ نماز کے اندر فرائض ہیں، کچھ واجبات ہیں، کچھ اس کے اندر سنتیں بھی ہیں جن کا ہمیں علم نہیں ہے۔ آپ کا سوال ہے فرائض نماز کیا ہے اور کتنے ہیں، تو ائمہ کرام کے نزدیک اور آجموں کے تفسیر کے اندر یہی لکھا ہے کہ نماز کے 7 فرض ہیں۔ جو بھی ہم نماز ادا کرتے ہیں اس کے اندر 7 چیزیں جو ہیں نماز کے فرائض میں شامل ہیں۔ سب سے پہلا ہے تکبیر تحریمہ کہنا، یعنی اللہ اکبر کہنا۔ دوسرے نمبر پہ ہے قیام کرنا، یعنی سیدھا کھڑے ہونا۔ تیسرے نمبر پر ہے قرات کرنا، مطلقاً ایک آیت، نماز کے اندر ایک آیت پڑھنا، چاہے وہ فرض ہے چاہے چھوٹی سی آیت ہی کیوں نہ ہو۔ چوتھے نمبر پہ ہے رکوع کرنا۔ پانچویں نمبر پہ ہے سجدہ کرنا۔ چھٹے نمبر پر ہے جو قاعدہ عقیدہ ہے، ہم التحیات جس کو کہتے ہیں، اس میں بیٹھنا۔ ساتویں نمبر پہ جو نماز کے فرائض میں جو ذکر کیا گیا ہے وہ ہے کہ نماز سے نکلنا، یعنی کہ دونوں طرف سلام پھیر کر اچھے انداز سے نماز کو ختم کرنا، یہ نماز کے فرائض ہیں۔ میں یہ بات یہاں پہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ان فرائض میں سے اگر کوئی ایک فرض بھی رہ جائے تو نماز نہیں ہوگی، نماز دوبارہ ادا کرنی پڑے گی، چاہے بندہ سجدہ سہو ہی کیوں نہ کرتا رہے۔ یہ ہے نماز کے فرائض، یہ نماز کی جان ہے۔ جس طرح وضو کے فرائض، ان کے اندر کوئی اگر رکن ایک رہ جائے وضو نہیں ہوتا، اسی طرح ایک بار کے برابر بھی جگہ رہ جائے فرائض میں، اسی طرح نماز کے اندر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی، چاہے وہ نفلی نماز ہو، چاہے وہ فرض نماز ہو، چاہے وہ وتر ہو، چاہے وہ تراویح ہو، کسی قسم کی جو نماز ہے اس میں سے کوئی ایک بھی اگر رہ جائے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، یہ فرض ہے۔ اچھا علامہ صاحب، دوسرا جو میرا سوال ہے وہ یہی ہے کہ تکبیر تحریمہ جو پہلا فرض ہے، جی کیا تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہہ دینے سے تکبیر تحریمہ ادا ہو جائے گی یا ہاتھوں کا اشارہ کرنا ضروری ہے؟ دوسری بات ایک چیز ہو یہ، دوسرا اسی کے متعلق سوال ہے کہ مقتدی جو ہے جب امام کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے، امام باجماعت نماز ادا کرتا ہے، تو اسے تکبیر تحریمہ کیسی کہنی چاہیے؟ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ امام اللہ اکبر کہہ دیتا ہے تو جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو سیدھا کر رہے ہوتے ہیں، جو ہے نا وہ اپنے آپ کو ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کی بھی وضاحت فرمائیں۔ تکبیر تحریمہ کا ایک تو پہلا بھی وہ کہہ دینے سے ہو جائے گی، دوسرا مقتدی یعنی کہ امام کے پیچھے کیسے کہنی؟ تکبیر تحریمہ جو ہے وہ اللہ اکبر کہہ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں کی لو تک لے کے جانا، یہ نماز کو شروع کرنا، ہاں جی یہ ہے ہاں یہ فرض ہے۔ اگر کسی مقتدی نے امام سے پہلے تکبیر کہہ دی تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ سب سے پہلے جماعت میں خصوصاً امام کو، ہم نے چونکہ امام کے پیچھے ہیں، پہلے امام کہے گا، پھر اس کے بعد مقتدی جو ہے اس کے پیچھے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز جو ہے وہ شروع کرے گا۔ یہاں پہ دو باتوں کا جو ہے نا وہ لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے۔ پہلا یہ کہ مقتدی امام کی تکبیر کے بعد تکبیر کہے، اگر پہلے کہے گا تو نماز نہیں ہوگی۔ دوسرا یہ کہ تکبیر تحریمہ کھڑا ہو کر یہ کہنا فرض ہے، یہ کھڑا ہو کر خصوصاً فرض نمازوں کے اندر بعض لوگ
کیا کرتے ہیں امام صاحب جو ہیں وہ رکوع کے اندر ہیں، تو یہاں پہ یہ چیز میں بتا رہا ہوں کہ تکبیر تحریمہ کیونکہ نماز کا فرض ہے، کبھی مقتدی جو ہے نا نماز سے جو رہ جاتا ہے وہ آتا ہے، وہ دیکھتا ہے امام صاحب جو ہے وہ رکوع میں، تو جلدی سے رکوع میں جا کے تکبیر تحریمہ کہہ دیتا ہے، تو تکبیر تحریمہ نہیں ہوگی، بلکہ اس کو چاہے امام رکوع میں ہے تو اس کو پہلے آ کے کھڑا ہو کر اللہ اکبر کہنا پڑے گا، سیدھا کھڑا ہو کر پھر اس کے بعد وہ رکوع میں جائے گا تو پھر ہوگا۔ ایک بات اور، اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ بھی باندھنے پڑیں گے؟ جی، ہاتھ نہ بھی اگر ہو جاتا ہے ٹھیک ہے نا، ہاتھ باندھنا کوئی فرق نہیں ہے، اللہ اکبر کہا اور پھر رکوع میں جا سکتا ہے، لیکن اگر اس نے رکوع میں جا کر اللہ اکبر کہا تو اس کی تکبیر تحریمہ نہیں ہوگی۔ دوسری بات اسی بات پہ کہ آپ نے زکی برادرز کی فخریہ پیشکش، بزنس کلاس ڈائیوو ایکسپریس، پرسکون ماحول، آرام دہ